अस्सलाम वालेकुम माय डियर फ्रेंड्स। तो मैं ग़ुलाम नबी आपका दोस्त, और आज 23 सेशन वालों के लिए, 23 सेशन वाले स्टूडेंट्स के लिए मैं क्लास 10th बिहार बोर्ड दरख्शां पार्ट 2 का फर्स्ट लेसन, फर्स्ट चैप्टर, फर्स्ट सबक लेकर आ गया हूँ, जो कि हम्द के नाम से है। जैसा कि आप ये टाइटल देख पा रहे होंगे, हम्द, ठीक है। ये आपका ये टाइटल है हम्द के नाम से, ठीक है। हम्द के नाम से ये टाइटल है आपका, और यहाँ पे आपको ये फर्स्ट लेसन आपके बुक दरख्शां पार्ट 2 का है, और इससे आपके ऑब्जेक्टिव 4-5 सवाल बनते हैं। इसकी मैं गारंटी लेता हूँ। आपके एग्ज़ाम में 4-5 सवाल ऑब्जेक्टिव के तौर पे आपको हर साल पूछे जाते हैं। इसलिए इस चैप्टर को बहुत ही गौर से और बहुत ही दिलचस्पी के साथ पढ़ें। कोशिश करें कि ये ऑफलाइन ही क्लास है, और पूरी ज़िम्मेदारी के साथ आएँ और वीडियो देखें। एक बार समझ में ना आए वीडियो को 2 बार 3 बार रोक कर देखें, बैक करके देखें, लेकिन अच्छे तरीके से समझें। और फिर भी इसके बावजूद अगर कोई कन्फ्यूज़न रह जाता है तो आप बेझिझक आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं। आपके क्वेश्चन के आंसर ज़रूर मिलेंगे, ठीक है। ज़रा लेट मिले लेकिन ज़रूर मिलेंगे। मैं आप सारे दोस्तों के कमेंट को पढ़ता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों आप बिल्कुल ही आप घबराएं नहीं, आप वीडियो पे बने रहें और इसको समझकर पढ़ने की कोशिश करें, ठीक है। तो ये आपके बिहार बोर्ड क्लास 10th में शामिल है ये बुक, जो मैं अभी आपको पढ़ा रहा हूँ, और इससे आपको बहुत ज़्यादा ही फ़ायदा हासिल होगा, ठीक है। इससे आपके नॉलेज में इजाफ़ा होगा, आपके इल्म में इजाफ़ा होगा। उसके बावजूद दोस्तों आपकी जब इस सब्जेक्ट पे बहुत अच्छे मजबूत पकड़ हो जाएगी, ठीक है, तो आप बहुत अच्छा मार्क्स इस बुक से, यानी ये जो सब्जेक्ट है आपका, इससे आप ले पाएंगे। फिर आपके मार्क्स बहुत ज़्यादा ही बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, अब अपने वक्त को बग़ैर ज़ाया किए हुए अपने लेसन को स्टार्ट करते हैं। और आपको ये दिख रहा है ये टाइटल, जो कि हम्द के नाम से है, ठीक है। तो ये जो हम्द है, ठीक है, ये हम्द है क्या? तो इसका जो लुग़वी माना है, यानी जो डिक्शनरी में इसका माना है, जो इसका माना शब्दकोश में है, वो है हम्द के माना अल्लाह ताला की तारीफ़, ठीक है। जैसा कि आपको अभी मैं जब ये पढ़ूंगा और बताऊंगा तो आपको समझ में आ जाएगा अच्छे तरीके से, ठीक है। तो ये हम्द के माना है अल्लाह ताला की तारीफ़। अब आगे देखें, उर्दू शायरी में दूसरी असनाफ़ की तरह हम्द भी एक मकबूल सनफ़ है, ठीक है, जिसमें खुदा रब्बुल इज़्ज़त की सिफ़ात बयां की जाती है। और उर्दू के तमाम शायरों ने इस सनफ़ में तबाह आज़माई की है। उर्दू का शायद ही कोई ऐसा शायर होगा जिसने हम्द न कही। कोई भी कलाम हो, उसकी शुरुआत हम्द के साथ ही की जाती है। चूँकि खुदा के नाम से किसी भी काम का आगाज़ करना मुतबर्रक समझा जाता है, इसलिए बला तफ़रीक़ मज़हब व मिल्लत उर्दू के तकरीबन हर बड़े और छोटे शायर ने हम्द में खामा फरसाई की है और अपने कुदरत सुखन का मुज़ाहरा किया है। दोस्तों ये देखें, सबसे पहली बात, उर्दू शायरी में दूसरी असनाफ़ की तरह हम्द भी एक मकबूल सनफ़ है, लिखी हुई है, जिसमें खुदा रब्बुल इज़्ज़त की सिफ़ात बयां की जाती है, ठीक है। उर्दू के तमाम शायरों ने इस सनफ़ में तबाह आज़माई की है। उर्दू का शायद ही कोई ऐसा शायर होगा, देखिए, शायद ही कोई ऐसा शायर नहीं होगा, बल्कि उर्दू के हर एक बड़े और छोटे शायरों ने हम्द लिखा है या हम्द पढ़ा है। देखिए, जैसा एक किताब में अगर लिख कर आया तो हम तो समझ गए कि हाँ ये शायर हैं, इन्होंने अपनी किताब में हम्द लिखा है, तो हम समझ जाते हैं कि इन्होंने अल्लाह की तारीफ़ें की हैं, फिर अपनी किताब की शुरुआत की है। लेकिन जिन्होंने सिर्फ़ ज़बान से पढ़ा, अपनी किताब में ना लिखे, तो हम समझते हैं कि उन्होंने हम्द नहीं लिखा है, यानी उन्होंने नहीं पढ़ा है। लेकिन ऐसा नहीं है, बल्कि अगर उन्होंने इस किताब में, अपनी किताब में लिखा नहीं है हम्द, लेकिन हो सकता है कि वो पढ़े होंगे, ठीक है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि किसी भी मोमिन के बारे में हम अच्छा गुमान, अच्छा ख्याल रखें, ठीक है। तो हर एक छोटे और बड़े शायर अल्लाह के नाम से ही अच्छे काम को शुरू करते हैं। ऐसा ये हमारा अक़ीदा है और रखना भी चाहिए एक मोमिन के थ्रू, ठीक है। तो अब देखिए, उसके बाद आगे क्या है कि खुदा खालिक़ कायनात है। ऑफ कोर्स इसमें कोई शक नहीं है, खुदा खालिक़ कायनात है, यानी खालिक जो है इसमें फ़ाइल है, तो पैदा करने वाले, यानी अल्लाह ताला पैदा करने वाला है। कायनात यानी पूरे जहां, दुनिया का, ठीक है। वो कादिर मुतलक़ है, आगे देखें, यानी वो हर चीज़ पर कादिर है, जब जो चाहे, जिसके साथ जो चाहे कर सकता है, ठीक है। जैसा कि हम कभी सोचते हैं, हम जब थोड़े से बड़े मकाम पे पहुंचते हैं इस दुनिया के लिहाज से, तो हम समझने लगते हैं, हम तब तकब्बुर करने लगते हैं कि, और गरीबों पे जुल्म व सितम करने लगते हैं। लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए, इसलिए कि अल्लाह हर चीज़ पे कादिर है। अगर चाहे तो आपके जुल्म व सितम को देख कर आपको कब किस मरहले, किस मकाम पे फिर लाकर छोड़ दे, आपको भी उसी मकाम, उसी हालात पे लाकर छोड़ दे, ये अल्लाह के दस्ते कुदरत में है। तो इस तरीके से बिल्कुल आप
غریبوں پہ ظلم نہ کریں، ٹھیک ہے، اس لیے کہ وہ قادر مطلق ہے، اگر وہ چاہے تو ایک لمحہ بھی نہ لگے اور آپ کے بھی حالات بدل جائیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آگے دیکھو، اس کی ذات یگانہ اور یکتا ہے، یعنی اس کی ذات یگانہ اور یکتا ہے، یعنی ایک ہے، یعنی اللہ ایک ہے، ایک کے علاوہ کوئی اللہ، کوئی خدا، کوئی معبود نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کا کوئی شریک نہیں، یعنی اس کے بیوی، بچے، ماں باپ، بھائی بہن، یہ کوئی بھی نہیں ہے اللہ تعالیٰ کے، اللہ کا کوئی شریک نہیں۔ چنانچہ حمد کے اشعار میں صرف اسی ذات واحد کی صفات کو بیان کیا جاتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات کی تعریفات پیش کی جاتی، بیان کی جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ چونکہ خدا کی صفات کی کوئی حد نہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کی جتنی بھی تعریفیں کریں، جتنی بھی صفات کو بیان کر دیں، اللہ کی اتنی نعمتیں، اتنے احسانات ہیں ہم پہ کہ اللہ نے اتنے عطا کیے ہمیں کہ جتنی بھی اس کی صفاتوں کو، اس کی اچھائیوں کو بیان کر دیں، لیکن ہماری زندگی گزر جائے گی، بات تب بھی بیان ہوتی رہے گی، اتنی اللہ تعالیٰ کی صفاتیں ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آگے دیکھیں، وہ بحر بے قراں ہیں، اس لیے شاعر کے لیے بہرحال اس بات کی کافی گنجائش رہتی ہے کہ وہ جس قدر چاہے خدا کی بے شمار صفتوں کو بیان کرے، اور دراصل یہی اس صنف کی خاص خوبی، یعنی اس صنف میں بھی اللہ تعالیٰ کی بے حد صفتوں کو بیان کیا گیا ہے، اور ہر ایک شاعر یہ چاہتا ہے کہ اللہ کی جتنی تعریفیں چاہیں ہم بہت ہی اچھے اور خوبصورت جملے میں جتنا مجھ سے ہو سکے وہ بیان کریں۔ ویسے تو اگر آپ پوری زندگی بھی بیان کرتے رہ جائیں، لیکن پھر بھی اللہ کی صفتیں ختم نہیں ہوگی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دیکھیں نیچے، حمد میں جہاں خدا رب العزت کی صفات کا بیان کیا جاتا ہے، یعنی بیان ہوتا ہے، وہیں نعت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں مدحیہ اشعار پیش کی جاتے ہیں، یعنی جس طریقے سے حمد اللہ تعالیٰ کی تعریف کے لیے استعمال ہوتا ہے، اسی طریقے سے نعت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں مدحیہ اشعار پیش کیے جاتے ہیں، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ کیا؟ نعت، اسے نعت کہتے ہیں، یعنی اللہ کی تعریف حمد، رسول اللہ کی تعریف نعت۔ آگے دیکھیں، اسی طرح منقبت میں بزرگان دین، خلفائے راشدین، اولیاء اللہ کی منظوم تعریف کی جاتی ہے، یعنی منقبت جو آپ سنتے ہیں، پڑھتے ہیں مجلسوں میں، محفلوں میں، نعت، منقبت، یہ سارے پڑھے جاتے ہیں، تو یہ جو منقبت ہے اس میں اللہ کے اولیاء یعنی کیا ہوتا ہے؟ اللہ کے دوست، ٹھیک ہے، اولیاء اللہ، خلفائے راشدین، ان لوگوں کی تعریفیں بیان کی جاتی ہے، کس میں؟ منقبت میں، اسے منقبت کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آگے دیکھیں تو قصیدہ میں کسی بھی شخص کے اوصاف حمیدہ نظم بیان کیے جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یعنی جو قصیدہ ہے، آپ دیکھ پا رہے ہوں گے یہ قصیدہ، تو اس میں دنیا کے کسی بھی شخص کی تعریف بیان کر رہے ہیں تو اسے ہم قصیدہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو حمد اللہ کی تعریف، نعت رسول اللہ کی تعریف، اس کے بعد منقبت بزرگان دین، اولیاء اللہ کی تعریف، اور قصیدہ کسی بھی شخص کی تعریف۔ آپ اتنی باتیں یاد رکھ لیں، یہ چار، یہ تو کنفرم ہے کہ آپ کو 4-5 سوال اس چیپٹر سے آپ کو ایگزام میں ضرور پوچھے جائیں گے۔ اور اس کے بعد اگر جو میں نے اس کے علاوہ اس میں جو چیزیں سمجھائی ہیں، جو پڑھائی ہیں، اس سے بھی آپ کے سوال انشاءاللہ ضرور آپ کے کوسچن پیپر میں ملیں گے، اور آپ اسے بآسانی حل کر پائیں گے اگر آپ نے اس ویڈیو کو بہت اچھے طریقے سے دیکھا ہے۔ میں ویڈیو کو لمبی نہیں ہونے دوں گا، اور بہت ہی شارٹ میں، اور اس کے بعد آپ کو کتاب کی مثال ہو، یعنی آپ کو کتاب میں جو آپ کے سوالات ہیں اور اس کے جو جواب ہیں کہاں ہیں، آپ کی کتاب میں موجود ہے، میں اس کو پروف کر کے اور آپ کی کتاب میں ہی بتاؤں گا کہ آپ کا یہ سوال کتاب میں ہے تو اس کا جواب کتاب میں کہاں ہے، یہ نشاندہی کر کے آپ کو بتاؤں گا۔ تو آپ اگر سچ میں اگر آپ کلاس 10th میں ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ میں بہت اچھے سے اس کتاب کو سمجھوں اور اچھا اس میں مارکس لا پاؤں، تو آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں، اور اس کے بعد اس کو بہت ہی غور سے سارے چیپٹر بائی چیپٹر جو ویڈیوز بنتی رہیں گی، چینل پہ اپلوڈ ہوتی رہے گی، اس پہ پڑھنے کی، سمجھنے کی کوشش کریں۔ کوئی کنفیوژن ہو کمنٹ کر کے پوچھیں۔ تو چلیے انشاءاللہ اب پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔